2026 में 2 फेजेस आएंगे जो तरक्की की राहें खोलेंगे। आपके जिन 6 एंगल पर से मार्स गुजरेगा उन 6 के 6 एंगल्स पर वो पॉजिटिव है। लॉन्ग टर्म प्लैनेट स्लो एंड स्टडी आपकी जिंदगी में आसाइश वाले एरिया में से गुजरेगा। अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियोज, मैं हारिस अज़मी, प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर। आज एक यूनिक वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। 2026 तकरीबन हमारे सामने है एंड प्लैनेटरी एक्शंस 2026 में आपके किन एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ को पॉजिटिविटीज़ देंगे, एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस क्या कहती हैं, अल्लाह ताला की नेमतों को आप कैसे हासिल कर सकते हैं। हमने जो कुछ भी एज एस्ट्रोलॉजर अपने पिछले 25 साल में हासिल किया, उसके बाद उस एनालिसिस के बुनियाद पर कुछ बातें आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। लॉन्ग टर्म प्लैनेट स्लो एंड स्टडी आपकी ज़िंदगी में आसाइश वाले एरिया में से गुजरेंगे। पैटर्न तो वही रहेगा, कुछ महीने डायरेक्ट और कुछ महीने रेट्रोग्रेड। जो डायरेक्ट पैटर्न है सैटर्न का एंड जुपिटर का, उसके मुताबिक आपके पास 2026 में 2 फेजेस आएंगे जो तरक्की की राहें खोलेंगे। पहला फेज़ तो आपको अभी मार्च के महीने से ही मिलना शुरू हो जाएगा, ये जून तक चलेगा। तो दैट मीन्स सेकंड क्वार्टर इज़ पावरफुल, फर्स्ट क्वार्टर में थोड़ी स्ट्रगल। एंड फिर दूसरा फेज़ अक्टूबर में शुरू होगा और फिर वो लास्ट तक चलेगा 2026 के। तो मामला ये है कि हम इन 2 सीज़न को तो पूरा साल नहीं कह सकते, लिहाजा जो शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स होंगे लाइक मरकरी, लाइक मार्स, जो आपका रूलिंग प्लैनेट है, और मार्स की इस साल की पेशंगोई ये है कि वो पूरा साल रेट्रोग्रेड नहीं होगा, और आपके जिन 6 एंगल पर से मार्स गुजरेगा उन 6 के 6 एंगल्स पर वो पॉजिटिव है। तो दैट मीन्स योर नेचुरल स्किल्स आर स्मूथ एंड सिल्की, एंड नेचुरल स्किल्स ही आपका टूल ऑफ सक्सेस बनेंगी इन 2026। बाकी चीज़ें मुफ्त में मिलेंगी। कभी मरकरी आपके लिए पॉजिटिव एंगल पर होगा, कभी सूरज आपके लिए पॉजिटिव एंगल पर होगा, कभी वीनस आपके लिए पॉजिटिव एंगल पर होगा, एंड सैटर्न और जुपिटर तो तकरीबन लंबे टाइम के लिए आपके लिए पॉजिटिव एंगल्स पर होंगे। वो एक्स्ट्रा है, उसकी वजह से आपकी कम्युनिकेशन मैजिकल होगी, उसकी वजह से आपकी लर्निंग स्किल्स मैजिकल होंगी, उसकी वजह से आप कैरियर डिसीजंस नए ले सकेंगे, बेरोज़गारी का ख़ात्मा होगा, सेल्फ एम्प्लॉयमेंटशिप आगे बढ़ेगी, आप ज़्यादा टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हुए कामयाबी एंड स्मार्ट वर्क एंड हाई रिवॉर्ड्स की तरफ जा सकेंगे, आप कंबाइन एफर्ट्स के थ्रू ज़्यादा कामयाबी हासिल कर सकेंगे, आप कामयाबियों में मटेरियल सक्सेसेस भी हासिल करेंगे और स्पिरिचुअल सक्सेसेस की तरफ भी जा सकेंगे। यू बिकम मोर रोमांटिक इन 2026 बिकॉज ऑफ योर नेचर, बिकॉज ऑफ योर प्लेजर, बिकॉज ऑफ योर ब्यूटी लविंग एंड इवन योर सक्सेसेस। एक कामयाब आदमी ज़्यादा मोहब्बत या सिंसियरिटी दिखा सकता है, नाकाम आदमी को तो अपनी कामयाबियों की पड़ी रहती है हर वक्त। सो इस साल आपकी जो नेचुरल एबिलिटी है, दैट इज़ क्रिएटिव स्किल्स, दैट इज़ योर फिजिकल स्टैमिना, दैट इज़ योर मैच्योरिटी, दैट इज़ योर रिस्क टेकिंग एबिलिटी, दैट इज़ योर करेज, दैट इज़ योर राइट टाइम एंड राइट डिसीजंस। ये हैं वो सेक्टर्स जिनकी बुनियाद पर आप अपनी शख्सियत साजी भी बढ़ा सकते हैं, आप अपना ग्राफ ऑफ फेम भी इंक्रीज़ कर सकते हैं, आप अपनी मनी मेकिंग को भी इंक्रीज़ कर सकते हैं, आप अपनी जिम्मेदारियां भी प्रॉपरली निभा सकते हैं, आप ट्रैवलिंग भी कर सकते हैं, आप तालीमी सरगर्मियों में हायर एजुकेशन के भी कैंडिडेट हैं, और वो जो शॉर्ट टर्म कोर्सेज जो कि जर्नल नीड्स के लिए होते हैं, जिससे आप अपनी एबिलिटीज़ को इन्हांस कर सकते हैं, वो भी कर सकेंगे। मार्स इज़ आल्सो रिलेटेड टू द प्रॉपर्टीज़, टू द रियल एस्टेट, टू लैंड्स, टू प्लॉट्स, टू कंस्ट्रक्शन मटीरियल, लोहा एंड IT
اینڈ تجارت ان سب کو مارس سپورٹ کرتا ہے اور وہ آپ کے لیے پورا سال تقریباً پازیٹیو ہے. تو اٹ مینز وہ اسکارپیوز جو تاجر ہیں، آن لائن ٹریڈنگ کرتے ہیں، ریئل اسٹیٹ میں ہیں، کنسٹرکشن فیلڈ میں ہیں، ایجنٹس ہیں، بروکرز ہیں، یا پھر سونا چاندی یا کرپٹو میں کام کرتے ہیں، ان کے لیے یہ سال کافی پازیٹیو رہنے والا ہے. ان پازیٹیوٹیز کو آپ اپنے عمومی کامیابیوں کے لیے یوز نہ کریں. اسکارپیوز عمومی کامیابیاں آپ کے لیے جو جنرل سے دن ہوتے ہیں ان میں بھی میسر ہوتی ہیں بیکاز آف یور ابیلٹیز، بیکاز آف یور نیچرل اسکلس. بٹ جب اتنا اچھا ٹائم، اتنا لمبا ٹائم آپ کے لیے پازیٹیو ہو تو آپ اپنے میجر مشنز جنہیں آپ مقاصد زندگی کہتے ہیں ان کے لیے استعمال کریے. مقاصد زندگی میں فیوچر سیکیورٹی، فیملی ویلفیئر، آپ کے لانگ ٹرم کمٹمنٹس، لانگ ٹرم انویسٹمنٹس، فیم اینڈ اختیارات، رسپیکٹ اینڈ ہیلتھ، ان سائڈس کو میں ڈسکس کر رہا ہوں. ہیلتھ سائڈ پر اسٹیبلٹی کا مطلب یہ ہے کہ جان ہے تو جہان ہے، پھر کئی چیزیں آپ کے لیے کھلتی رہیں گی، کبھی سلو کبھی تیز، لیکن صحت تندرستی بندے کے پاس ہو تو باقی ساری چیزیں ٹاسک کی صورت میں سامنے آتی ہیں. بہادر اور صحت مند آدمی انہیں ٹاسک سمجھ کے ہی کرتا ہے. اگر وہ کمزور ہو جائے، اگر وہ بیمار ہو جائے تو وہ ٹاسک نہیں رہیں گے، وہ مصیبت بننا شروع ہو جائیں گے، آپ اسے پورا ہی نہیں کر پائیں گے، وہ آپ کے لیے پریشر کریٹ کرے گا. اس لیے اپنی صحت اور تندرستی کی طرف خاص توجہ دیتے ہوئے، اپنی نیچرل اسکلز کو یوز کرتے ہوئے اپنے 2026 کو انجوائے کریں. کچھ اسکارپیوز ایسے ہوں گے جنہوں نے کچھ غلط فیصلے 2025 میں لیے ہوں گے، جنہوں نے کچھ رانگ انویسٹمنٹس کی ہوں گی. ان کے لیے ان کی اپنے ہیومن ایررز ان کے لیے کچھ رکاوٹیں پیدا کر سکتے ہیں. ان اسکارپیوز کو چاہیے کہ وہ روبی یا بلو سفائر ضرور پہنیں. یہ ایسے 2 سٹونز ہیں جو آپ کی نیچرل اسکلز کو ری اسٹرینتھ کرتے ہیں، ری پالش کرتے ہیں، اینڈ یہ کیٹلسٹ کے طور پر یوز ہوتے ہیں. جہاں آپ کی اسکل سلو پرفارم کرتی ہے وہاں پر ان سٹون تھراپی سے، جسے ہم جیمولوجیکل میتھڈ آف ٹریٹمنٹ کہتے ہیں، اس سے ذرا سپیڈ اپ ہو جاتی ہے. ساتھ میں سورہ شمس بھی پڑھیے، اس سے اسپرچول نیڈز بھی پوری ہو جائیں گی، خیر اور برکت آئے گی. بہت اچھے روبیز ساؤتھ افریقن، بہت اچھے بلو سفائر ساؤتھ افریقن ہم نے اپنے سٹور پر لسٹ کر دیے ہیں ایسٹروجم لمیٹڈ پر. نیچے ڈسکرپشن میں لنک ہوگا، اور 40% اینول ڈسکاؤنٹ بھی ہے جو ہر سال دسمبر میں ہم لوگ آپ کو آفر کرتے ہیں. جن لوگوں کو بھی، جن اسکارپیوز کو بھی اپنی ٹریٹمنٹ کے لیے اب سٹونز درکار ہوں وہ وہاں سے بائی کر سکتے ہیں. میں نے کوشش کی اسکارپیوز کہ بہت کمپلیکس سچویشن، بہت کوئی ٹیکنیکل باتوں پر مبنی ویڈیو نہ بنائی جائے، سیدھی عام فہم بات کی جائے تاکہ آپ 2020 میں حاصل ہونے والی نعمتوں کو، اللہ تعالیٰ کے اس نظام کو، اس سے پیدا ہونے والے ٹائم کو، پلانٹس کی ان پوزیشن سے ملنے والی سہولتوں کو استعمال کرتے ہوئے اپنی ترقی کی طرف گامزن رہیں. اور جب ترقی حاصل کر رہے ہوں، جب اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو انجوائے کر رہے ہوں تو اللہ کا تو شکر ادا کریں ہی، اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو بھی ضرور یاد رکھیے. آپ کی دعائیں نہ صرف میرے لیے دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. اینڈ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. اسکارپیوز، آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے. اگلے ہفتے تک کے لیے، اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ نے کے